बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बलोचिस्तान से तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। एक बार फिर पंजाबियों का कत्लेआम शुरू कर दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और वार्निंग भी देते हैं कि उस एरिया में जाने से गुरेज करें। और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी खबर है और वो ये है कि पहले जो है वो मकबूजा जम्मू कश्मीर, उसके बाद मणिपुर, फिर नाज़रीन जो है वो भारतीय पंजाब और अब जो भारतीय रियासत छत्तीसगढ़ में भारतीय फौज पर हमला हुआ है। नाज़रीन, एक दिन के अंदर 4 रियासतों के अंदर बड़े पैमाने पे हमले, भारतीय फौज की हलाकतों की तलाश आ रही हैं। इसकी तमाम तर डिटेल और नाज़रीन बांग्लादेश के बॉर्डर के ऊपर, यानी कि भारत और बांग्लादेश के बॉर्डर के ऊपर गैर मामूली हलचल शुरू हो चुकी है। इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बहुत अजीबोगरीब होती जा रही है। ख़ास तौर पर जब से जो BLA के दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ शुरू हुई हैं तो उसके बाद से लेकर अभी तक नाज़रीन जो मुख्तलिफ एरियाज़ हैं वहाँ पर कलात के इलाके के अंदर, नौशकी के इलाके के अंदर जो पंजाबी हैं, जो पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, उनको चुन चुन कर निशाना बनाना शुरू कर दिया गया है। नाज़रीन, दहशत गर्दों की बड़ी तादाद इस वक्त बौखलाहट का शिकार है क्योंकि उनका जो सियासी चेहरा है महारंग बलोच, वो अपने झूठों समेत बुरी तरह से जो है वो बेनकाब हो चुकी है। और तो और नाज़रीन, अब ये भी खबरें आ रही हैं कि जो BBC के ऊपर इंटरव्यू करवाया गया वो मलिक रियाज के साथ मुंसलिक कोई एक मिनिस्टर हैं, उन्होंने करवाया था पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए। महारंग बलोच ने ये इंटरव्यू रिकॉर्ड किया और जैसे ही वो पकड़ी गई तो उसके साथ ही उन्होंने इस इंटरव्यू को नशर कर दिया और उसमें सिंपैथीज लेने की कोशिश की गई। लेकिन नाज़रीन, अब इनका घनौना चेहरा बेनकाब हो चुका है। नाज़रीन, इस वक्त बलूचिस्तान के अंदर जो आज़ादी पसंद अपने आप को बताते हैं, दरअसल नाज़रीन ये वो दहशत गर्द हैं जिनकी मुकम्मल तौर पर फंडिंग भारत की जानिब से की जाती है और भारत के फंडिंग के जो नाकाबिल तर्दीद सबूत हैं वो भी मुसलसल सामने आ रहे हैं। अब नाज़रीन, भारतीय मीडिया के ऊपर इस वक्त कोहराम मचा हुआ है कि पाकिस्तान ने जो है वो इंसानी हुकूक से ताल्लुक़ रखने वाली जो महारंग बलोच है उसको पकड़ लिया है, ये किया वो किया। तो हकीकत जो है वो नाज़रीन उसके बिल्कुल बरक्स है। आपको पता है कि महारंग बलोच जो है उसका ये सपना नोबेल प्राइज़ का ये तो यूँ कह लीजिए कि नाकाम हो चुका है या फिर वो सपना टूट चुका है। उसकी वजह के नाकाबिल तरदीद जो शवाहिद है वो सामने आए हैं कि जो BLA के दहशतगर्द और BLF के दहशतगर्द हैं उनकी मुकम्मल तौर पर जो मदद और हमायत ये कर रही है और जिस तरह से इसने उन तमाम दहशतगर्दों को ऑन किया और उनकी लाशें निकाल कर उन पर सियासत करने की कोशिश की, तो ये भी अब आलमी इदारों की नज़र में चीज़ें आ चुकी हैं। तो अब ये बौखलाहट को छुपाने के लिए अब भारतीय मीडिया को इंटरव्यूज़ देते फिर हैं ये BLA के दहशतगर्द कि हमारे साथ बड़ी ज़्यादती हुई है, तुम्हारा बड़ी जो है वो मासूम है, उसको तो पता ही कोई नहीं किसी बात का। हालांकि नाज़रीन, आपको पता है पिछले 2 सालों के अंदर महारंग बलोच जिसका कोई ज़रिया मुआश नहीं है लेकिन करोड़ों रुपए की उसने प्रॉपर्टी और गाड़ियाँ और घड़ियाँ और बड़ा बड़ा कुछ लिया और जो कहती है जी कि मेरी माँ जो है वो मेरी फ़ीस के लिए कपड़े बेच के तो उसने मेरी फ़ीस दी थी। अब नाज़रीन एक वीडियो सामने आई है जिसमें देखा कि उसका बाप जो है वो गफ़ार लांगो, वो नाज़रीन $600 की $6000 की जो गन है जो तकरीबन 20 लाख रुपए बनते हैं, उस वक्त वो गन जो है लेकर वो उस वक्त जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो हमले कर रहा था। तो ये झूठ के पलंदे और अभी भी कानून की डिग्री जो है वो इसकी बहन वो पंजाब में हासिल कर रही है और वो भी कानून की तालीम गवर्नमेंट के पैसों से ये हासिल कर रहे हैं। तो झूठ और जो इन्होंने एक अपना फितरत बना रखी है, अब चीज़ें नाज़रीन लोगों की नज़रों से ओझल नहीं है, बिल्कुल क्लियर हो चुका है कि ये पाकिस्तान के दुश्मन और पाकिस्तान के खिलाफ काम करने वाले वो अनासर हैं जिनको फॉरेन फंडिंग मिलती है। इसके बाद नाज़रीन जो खबर आ रही है वो है भारत के हवाले से। भारत से नाज़रीन अपने हालात संभाले नहीं जाते। आज नाज़रीन 4 रियासतों के अंदर हमले हुए हैं। मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर भारतीय फौज पर हमला हुआ है जिसमें मुतअद्दिद हलाकतें और ज़ख्मी होने की इत्तलात आ रही हैं और ये हमला जो है वो नाज़रीन जो कुलगाम का जो इलाका है वहाँ पे हुआ है। इसके बाद नाज़रीन दूसरा हमला जो है ये नाज़रीन मणिपुर के इलाके के अंदर भारतीय फौज के ऊपर हुआ। मणिपुर के अंदर तो हालात इस वक्त
آؤٹ آف کنٹرول ہوتے جا رہے ہیں. مسلسل وہاں پہ جو نواز ہیں وہ ان کے بھارتی فوج کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں جس میں ان کو ناقابل تردید نقصان پہنچ رہا ہے, اور وہاں پر بھی ان کی جانب سے کہا جاتا ہے جی پاکستان ان کی پشت پناہی کر رہا ہے. دوسری جانب ناظرین جو بھارتی پنجاب ہے اس کے اوپر بھی ابھی 2 دن پہلے بھی اٹیک ہوا تھا, آج پھر اٹیک ہوا ہے. آج ناظرین جو لاس اینجلس جو ریاست ہے اس کی وہاں پر ایک بتایا جا رہا ہے جی کہ امریکہ کے اندر اس وقت جو آزاد خالستانی تحریک ہے جس سکھ فار جسٹس ان کی جانب سے ریفرنڈم بھی کروایا جا رہا ہے آزاد خالستان کے حوالے سے, تو بڑی تعداد سکھوں کی وہاں پہ موجود ہے. بھارت نے بڑی کوشش کی ہے کہ وہاں پہ ان چیزوں کو روکا جا سکے, لیکن وہ اسے روکنے میں ناکام جو ہے وہ ثابت ہوئے ہیں. اب ناظرین ایک طرف تو یہ سب چل رہا ہے اور دوسری جانب بھارت کے اندر جو آزادی پسند تحریکیں ہیں وہ بھی پل کر جوان ہو چکی ہیں. ناظرین آج جو ہے وہ ایک اور ریاست جو ہے وہاں پہ مسلح جدوجہد شروع ہو چکی ہے اور یہ ریاست ہے چھتیس گڑھ. ناظرین چھتیس گڑھ کے اندر جو نکسل جنگجو ہیں انہوں نے بھارتی فوج کے اوپر حملہ کیا ہے جس میں متعدد ہلاکتوں کی اطلاعات آ رہی. بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً 1 درجن کے قریب جو فوجی ہیں وہ ہلاک اور زخمی ہوئے ہیں. نکسل باغیوں کی جانب سے پہلے بھی حملے کیے جا رہے ہیں اور اب بھی انہوں نے یہ بڑا منظم اٹیک بھارتی فوج کے اوپر کیا. تو ناظرین بھارت کی جانب سے ایک ویڈیو جاری کی گئی ہے, اس ویڈیو کے اندر جو ان کی ایسٹرن کمانڈ ہے انہوں نے کچھ اپنی فوج کی ڈپلائمنٹ جو ہے وہ دکھائی ہے اور اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ ہم بنگلہ دیش کے اوپر 15 منٹ میں قبضہ کر سکتے ہیں. ناظرین جس کے اندر انہوں نے اپنی جو ملٹری فارمیشنز ہیں ان کی ڈپلائمنٹ کے حوالے سے یوٹیوب کے اوپر یہ ویڈیو وائرل ہے. تو ناظرین یہ جو ویڈیو ہے یہ دکھانے کا مطلب بھارت یہ کہہ رہے جی کہ ہم بنگلہ دیش کو 15 منٹ کے اندر کیپچر کر سکتے ہیں, یعنی بنگلہ دیش کے ایریاز کے اوپر ہم اس طرح سے سرجیکل سٹرائک کر کے قبضہ کریں گے کہ ان کو سمجھ ہی نہیں آئے گی. لیکن ناظرین صورتحال یہ ہے کہ بنگالیوں نے اپنا وہ متنازع علاقہ جس کے اوپر بھارت نے قبضہ کر رکھا تھا وہ تقریباً 1000 کلومیٹر کا ایریا ہے جس کو مکمل طور پہ انہوں نے اپنے کنٹرول میں کر لیا ہے اور بھارت اس کو دوبارہ واپس نہیں لے سکا. بھارت سے ناظرین اس وقت اپنے معاملات سنبھالے نہیں جا رہے, لیکن دیگر ممالک کے اندر جیسے پاکستان میں بدامنی پھیلانے کے لیے یہ افغانستان میں کافی ٹائم سے بیٹھا ہوا ہے. اب ناظرین یہ جو دہشت گرد ہیں ان سے اس قدر نفرت پاکستانیوں کو ہو چکی ہے, جو سوشل میڈیا ہے یا میڈیا کے دور میں چیزیں چھپی تو رہ نہیں سکتی. تو ابھی ناظرین جو کے پی کے اندر ایک دہشت گرد نعیم ہے اس کے والد نے اس کی لاش ریسیو کرنے سے انکار کر دیا. اس نے کہا کہ میں اس کے پاس گیا ہوں قرآن لے کے اور اس بدوقت نے قرآن کو ریجیکٹ کر دیا. میں نے اسے کہا کہ تمہیں قرآن کا واسطہ ہے کہ یہ دہشت گردی چھوڑ دو, ریاست کے خلاف ہتھیار نہ اٹھاؤ. اب ناظرین جب وہ سیکیورٹی فورسز کے ہاتھوں مارا گیا ہے تو اس نے, اس کے فادر نے, اس کی فیملی نے, اس کی مدر نے اس کی لاش ریسیو کرنے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ ہمیں نہ اس کی لاش چاہیے نہ اس کی ہڈیاں چاہیے, اس کو پھینک دو کہیں پہ, یہ جو ہے وہ اس کا اسلام کے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں ہے. ناظرین دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ افغانستان سے اب یہ جو ہے وہ دیا گیا ہے فتویٰ جس میں انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کے خلاف تو کیا, یعنی اس وقت پاکستان کے خلاف جو جہاد کے حوالے سے خوارج کی جانب سے استعمال کی جا رہی ہے ٹرم, انہوں نے کہا کہ یہ انتہائی نامعقول ہے. جہاد جو ہے وہ پاکستان میں نہیں کیا جا سکتا, جو بھی کی جا رہی وہ جنگ ہو سکتی ہے لیکن جہاد نہیں ہو سکتا. کسی بھی کلمہ گو کے اوپر حملہ کرنا یہ شرعاً ناجائز اور حرام ہے, اور پاکستان کے اوپر خصوصاً حملہ کرنا کہ جنہوں نے آپ کو پالا پوسا ہے اور جنہوں نے 50 سال سے تمہیں بنا دے رکھی ہے ان کے اوپر حملہ کرنا حرام ہے. اس وقت ناظرین افغانستان سے اس طرح کے فتوے بھی آ رہے ہیں اور نہ ساتھ ساتھ جو ہے وہ فتنہ الخوارج جو ہے ان سے بھی بیزارگی کا اظہار کیا جا رہا ہے. آنے والے دنوں کے اندر ناظرین امریکہ کوئی بڑی گیم ڈالنے والا ہے, اس کی بھی ہم آپ کو تفصیلات بتائیں گے کسی الگ سے ولاگ کے اندر. فی الحال اب تک اتنے ہی تفصیلات ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.